बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब मौत का मंजर को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। आग के कांटे भी खाने को मिलेंगे। तर्जुमा: बेशक तुम्हारे पास उस मुसीबत की खबर आई जो छा जाएगी, कितने ही मुंह उस दिन जलील होंगे, काम करेंगे, मुशक्कत झेलेंगे, भड़कती आग में झोंक दिए जाएंगे, निहायत जलते चश्मे का पानी पिलाए जाएंगे। उनको भूख सताएगी तो खाने के लिए खारदार झाड़ मिलेगा कि ना फरबही लाएं और ना भूख में काम दें। सूरह अल-गाशिया। यानी अकरमा और मुजाहिद कहते हैं कि जरी एक कांटों वाली बूटी है जो ज़मीन से चिमटी रहती है। जब वो हरी हो तो कुरैश उसे शबरक कहते हैं और जब सूख जाए तो उसे जरी कहा जाता है। यानी इस खुराक से उस शख्स के जिस्म को कोई फ़ायदा नहीं होगा, ना दुबला पतला होगा और ना ही उसमें ताकत आएगी, क्योंकि ये जरी जहर कातिल है। लेकिन जब तक वो तर हो यानी शबरक हो, उसे ऊँट खाते रहते हैं। बेशक जरी उसे कहते हैं जब शबरक को खुश कर लिया जाए। ये खारदार किस्म का पौधा है। जब तक तर हो यानी शबरक हो, उस वक़्त तक ऊँटों को खिलाया जाता है, लेकिन जब खुश्क हो जाए तो जहर कातिल हो जाता है। जहन्नुम में तरह तरह के अजाब होंगे। कभी खाने को ज़कूम दिया जाएगा, कभी पीप कांटे। जहन्नुम के दर्दनाक अजाब: लोहे के गर्दों से पीछे धकेलना। वलहुम मकामिउ मिन हदीद कुल्लमा अरादू अन यखरुजू मिनहा मिन गम्मिन उईदु फीहा वज़ूकु अज़ाबल हरीक। और उनके लिए लोहे के गर्ज हैं, जब घुटन के सबब उसमें से निकलना चाहेंगे फिर उसी में लौटा दिए जाएंगे और हुक्म होगा कि चखो आग का अजाब। सूरह अल-हज। मकामा इसियात, गर्जें, कोड़े, चाबुक। वो एक गर्ज अगर रुए ज़मीन के तमाम जिन्नों और इंसानों को जमा करके मारी जाए तो सबको तबाह बर्बाद कर दे। आग के अजीम शोले जब जहन्नुम वालों को ऊपर फेंक देंगे तो फिर उनको लोहे की गर्दों से मारकर जहन्नुम के नीचे हिस्सा 70 साल की राह पहुंचा दिया जाएगा। आग के दीवारों की मोटाई। हज़रत अबू सईद खिदरी रज़ियल्लाहु अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं, आपने फरमाया, आग का अहाता करने वाली 4 दीवारें हैं। हर दीवार की इतनी मोटाई होगी जितनी 40 साल में मुसाफत तय की जाती हो। सरादक हर उस चीज को कहते हैं जो अहाता करती हो, खवा दीवार हो या खैमा हो। बेड़ियों में जकड़े जाएंगे। वातरल मुजरिमीना यौमाइज़िम मुकर्रनीना फिल अस्फाद सराबीलुहुम मिन कातिरानिम व तख्शा वजूहहुमुन नार। सूरह इब्राहिम। तुम देखोगे मुजरिमों को उस रोज के जकड़े हुए होंगे जंजीरों में, उनका लिबास तारकोल का होगा और ढांप रही होगी उनके चेहरों को आग। उस रोज मुजरिमों को इस हाल में पेश किया जाएगा कि वो जंजीरों सलासल में एक दूसरे के साथ जकड़े हुए होंगे और तारकोल का स्याह और बदबूदार लिबास उन्होंने पहना हुआ होगा। शरह अल-अल्फाज: मुकर्रनीन, मुशद्ददीन, बंधे हुए, जकड़े हुए। तोक और बेड़ियां यानी हर वो चीज़ जिसके साथ किसी को बांधा जाए। सराबील, सिरबाल, कमीस, कतरान, वो स्याल। राल जो खारिश ज़दा ऊँट पर मला जाता है यानी तारकोल। मदारिक खाजिन में है कि स्याह रंग का तेल यानी राल बदबूदार जहन्नुम में हर तरफ से उन लोगों को घेरे में लिए होगी ताकि उसके ज़रिए जहन्नुम की आग के शोले और भड़कें। किताबी में है कि वो स्याह रंग का तेल यानी तारकोल या राल उनके जिस्मों पर लेप दिया जाएगा। उसकी बदबूदार उस आग के ज्यादा असर करने की वजह से उनको बहुत ही ज्यादा तकलीफ होगी, उनके जिस्म ज्यादा जलेंगे। जहन्नुम में बहुत अजाब होंगे। अल्लज़ीना कफरू वसद्दू अन सबीलिल्लाह ज़िदनहुम अज़ाबन फ़ौक़ल अज़ाबि बिमा कानू युफ़सिदून। सूरह अल-नहल। जिन्होंने कुफर किया और अल्लाह की राह से रोका, हम अजाब पर अजाब बढ़ाया, बदला उनके फसाद का। यानी एक एक शख्स पर कई कई अजाब होंगे। कुफर का अजाब, दूसरों को खुदा की राह से रोकने का अजाब और गुमराह करने का अजाब, जैसा कि दूसरे मुकाम पर इरशाद बारी ताला है,
कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत रहीनतुन इल्ला अस्हाबल यमीन फी जन्नति यतसाअलून अनिल मुजरिमीन मा सलककुम फी सकर क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन वलम नकु नुतइमुल मिस्कीन वकुन्ना नहूदु मअल खाइज़ीन वकुन्ना नुकज़्ज़िबु बियौमिद्दीन हत्ता आतनल यकीन फमा तनफ़अहुम शफ़ाअतुश शाफ़ीन। हर जान अपने अमलों में गिरवी यानी रहन रखा हुआ है सिवाय असहाब यमीन के, जिनके दाएं हाथ में नामा अमाल होंगे, जो जन्नत में होंगे। जन्नत वाले मुजरिमों से पूछेंगे तुम्हें किस जुर्म ने जहन्नुम में दाखिल किया है? वो कहेंगे हम नमाज नहीं पढ़ते थे और मिस्कीनों को खाना भी नहीं खिलाते थे और हम बेहुदा फिक्र करने वाले के साथ बेहुदा फिक्र में रहते थे और हम जज़ा के दिन क़यामत की तकज़ीब झुठलाया करते थे, यहाँ तक कि हमें मौत ने आकर पा लिया। बस उन काफिरों को किसी सिफारिश करने वाले की सिफारिश काम नहीं आएगी, यानी ये तमाम वजूह उनके अजाब की होंगी। सूरह मुदस्सिर का तर्जुमा था ऊपर, यानी ये तमाम वजूह उनके अजाब की होंगी, हर वजह से एक मुख्तलिफ अजाब होगा, इस तरह अजाब पर अजाब ही होगा। आग से बचना मुमकिन नहीं। तो बड़ा इज्जत वाला बनता था, आज मजा चख। तर्जुमा, बेशक फैसले का दिन उन सब की मियाद यानी वादा का दिन है, जिस दिन कोई दोस्त किसी दोस्त के कुछ काम नहीं आएगा और ना उनकी मदद होगी मगर जिस पर अल्लाह रहम करे, बेशक वही इज्जत वाला मेहरबान है। बेशक थोर का दरख्त गुनाहगारों की खुराक है, गले हुए तांबे की तरह पेटों में जोश मारता है, जैसे खोलता पानी जोश मारे। फरिश्तों को हुक्म होगा इसे पकड़ो, ठीक भड़कती आग की तरफ बजोर घसीटते ले जाओ, फिर उस सर के ऊपर खोलते पानी का अजाब डालो, फिर उसे कहा जाएगा चख अजाब का मजा, हाँ तू ही बड़ा इज्जत वाला करम वाला है। सूरह दुखान, यानी तू तो बड़ा इज्जत वाला बनता था, कहता था मैं सरदार हूँ, रईस आजम हूँ, इस तकब्बुर व अनाद की वजह से तुम मुझसे रूगर्दानी करता रहा। अब जरा मेरे अजाब का मजा भी चख, तुझे समझ आ जाए कि तू कितना इज्जत और करम वाला है। जुबान से तो बड़ी डींगे मारता रहा, अंबिया कराम की तकजीब करता रहा, आज जरा अजाब को देख कर भी वही दावा कर, लेकिन उस वक़्त तो बड़े बड़े मुतकब्बरों का ये हाल होगा। वलो तरा इज़िल मुजरिमूना नाकिसू रूसिहिम इंद रब्बिहिम, पारा 21। आप देखेंगे जब मुजरिम अपने रब के पास सर नीचे डाले होंगे। भागने की कोशिश पर आग के शोले मारे जाएंगे। युरसलू अलैकुमा शुवाजुम मिन नारिन व नुहासुन फला तंतासिरान, सूरह रहमान। ए ग्रोह जिन्नो इंस, भेजा जाएगा तुम पर आग का शोला और धुआं, फिर तुम अपना बचाव भी ना कर सकोगे। यानी अगर तुमने उस रोज भागने की कोशिश की तो तुम पर आग का खालिस शोला और काला धुआं छोड़ा जाएगा, वो उसी कदम पर तुम्हें भून कर रख देगा। शवास, वो शोला जिसमें धुएं का नामो निशान ना हो। नहास, वो धुआं जिसमें शोला ना हो। नहास का दूसरा मायनी पिघला हुआ तांबा भी है। अब इस तफसीर के समझने के बाद आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह के तर्जमे की तरफ गौर करें, कैसे एक नुक्ते से मकसद की तरफ इशारा होता है। आपका तर्जमा, तुम पर छोड़ी जाएगी बे धुएं की आग की लिफ्ट और बे लिफ्ट का काला धुआं, फिर बदला ना ले सकोगे। आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने शवास को मायनी बे धुएं की आग की लिफ्ट करके पूरी तफसीर वाज़े फरमा दी कि शवास आग के उस शोले को कहते हैं जिसमें धुआं ना हो और वो अपनी लपेट में ले ले, हर तरफ से छा जाए। और नहास का मायनी है आपने बे लफ्ट का काला धुआं किया है, जिससे पूरी तफसीर वाज़े हो रही है कि नहास वो धुआं है जिसमें शोला ना हो, और जिस आग में शोला ना हो वो इस तरह अपनी लपेट में नहीं लेती जिस तरह शोले वाली आग अपनी लपेट में लेती है। इसी तरह फला तन तासिरान का मायनी किया तो फिर बदला ना ले सकोगे, यानी अगर तुमने दुनिया में किसी पर एहसान किया भी था तो वो भी तुम्हारे काम नहीं आ सकेगा कि तुम्हें अजाब से छुड़ा सके। इतनी लंबी तफसीर को आपने अपने तर्जमे से ही वाज़े फरमा दिया है। आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के तर्जमा कंजुल ईमान के हुस्न जमाल और खूबियों को देखने के लिए बंदा हकीर सरापा तकसीर की किताब तस्कीन अल जनान फी महासन कंजुल ईमान का मुताला करें तो पता चलेगा कि आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के तर्जमे में वो कमालात हैं जो दूसरे तराजुम में नज़र नहीं आते। लेकिन जैसे मैंने जिक्र किया है कि अभी तहकीक के इब्तदाई मराहिल हैं,
جیسے تحقیق و تدقیق کا دائرہ وسیع ہوتا چلا جائے گا، ایسے آپ کے ترجمے کے حسن و جمال میں اور نکھار آئے گا۔ یہ حقیقت ہے کہ کئی مقامات میری نظر میں آ رہے ہیں جن کو اپنی کتاب میں نہیں سمو سکا، ممکن ہے کوئی اور صاحب علم اس پر توجہ فرمائیں۔ دوزخ محلات کی طرح چنگاریاں اڑا رہی ہوگی۔ ترجمہ: چلو اس کی طرف جسے جھٹلاتے تھے، چلو اس دھوئیں کے سائے کی طرف جس کی 3 شاخیں نہ سایہ دے نہ لپٹ سے بچائے۔ بے شک دوزخ چنگاریاں اڑاتی ہے جیسے اونچے محل، گویا وہ زرد رنگ کے اونٹ ہیں۔ اس دن جھٹلانے والوں کی خرابی، یہ دن ہے کہ وہ نہ بول سکیں گے اور نہ انہیں اجازت ملے کہ عذر کریں۔ اس دن جھٹلانے والوں کی خرابی۔ سورہ المرسلات۔ قیامت کے دن منکر کو حکم ملے گا، چلو اس جہنم کی طرف جس کا تم انکار کرتے تھے، چلو اس سائے کی طرف جس کی 3 شاخیں بلند ہو رہی ہیں۔ ساتھ ہی یہ بھی بتا دیا کہ یہ سایہ ٹھنڈا سایہ نہیں جس کے نیچے آگ کی تپش سے نجات مل جائے۔ بظاہر تو یہ سایہ معلوم ہوتا ہے، حقیقت میں یہ دوزخ سے اٹھتا ہوا دھواں ہے۔ اگر کوئی بھاگ کر اس کے تلے پناہ لینا چاہے گا تو اسے پتہ چل جائے گا کہ اس کی کوئی چھاؤں نہیں، اس کے نیچے کھڑے ہونے سے کوئی ٹھنڈک محسوس نہیں ہوتی۔ تنور سے اٹھتے ہوئے دھوئیں کو آپ دیکھیں تو پہلے وہ ایک بگولے کی طرح اٹھتا ہے، جب وہ فضا میں بلند ہوتا ہے تو اس کی کئی شاخیں الگ الگ بننے لگتی ہیں۔ دوزخ سے جو دھواں اٹھے گا اس کی 3 شاخیں ہوں گی۔ چہرے بدنما ہوں گے اور رب تعالیٰ کی دھتکار ہوگی۔ ترجمہ: ان کے منہ پر آگ لپٹ مارے گی اور وہ اس میں منہ چڑھائے ہوں گے۔ اب پوچھے گا، کیا تم پر میری آیتیں نہیں پڑھی جاتی تھیں تو تم انہیں جھٹلاتے تھے؟ کہیں گے، اے ہمارے رب، ہم پر ہماری بدبختی غالب آئی اور ہم گمراہ لوگ تھے۔ اے ہمارے رب، ہمیں دوزخ سے نکال دے، پھر اگر ہم ایسے ہی کریں تو ہم ظالم ہیں۔ رب فرمائے گا، دھتکار ہے، دفع ہو جاؤ، پڑے رہو اس میں، مجھ سے بات نہ کرو۔ سورہ المومنون۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، وَهُمْ فِيهَا قَالِحُونَ، اور وہ اس میں منہ چڑھائے ہوں گے۔ آپ نے ان الفاظ کی تفسیر کرتے ہوئے فرمایا کہ جہنمی شخص کا اوپر والا ہونٹ سکڑ کر سر کے وسط یعنی درمیان میں پہنچ جائے گا اور نیچے والا ڈھلک کر ناف تک آ جائے گا۔ ترمذی کی حدیث میں ہے کہ وہ دوزخی لوگ جہنم کے داروغہ یعنی مالک کو 40 برس تک پکارتے رہیں گے۔ اس کے بعد وہ کہے گا، تم جہنم ہی میں پڑے رہو گے۔ پھر وہ پروردگار کو پکاریں گے اور کہیں گے، اے رب ہمیں دوزخ سے نکال، اور یہ پکار ان کی دنیا سے دونی عمر کی مدت تک جاری رہے گی۔ اس کے بعد انہیں جواب دیا جائے گا، دھتکار ہے، پڑے رہو اس میں اور مجھ سے بات نہ کرو۔ اور دنیا کی عمر کتنی ہے، اس میں کئی اقوال ہیں، صحیح یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ جہنم میں گدھے کی طرح ہینگیں گے۔ فَأَمَّا الَّذِينَ شَاقُوا فَفِي النَّارِ لَهُمْ فِيهَا زَفِيرٌ وَشَهِيقٌ۔ سورہ ہود۔ تو وہ جو بدبخت ہیں وہ دوزخ میں ہیں، وہ اس میں گدھے کی طرح ہینگیں گے۔ سخت آواز جو گدھے کے ابتدائی ہینگنے پر ہوتی ہے اس کو زفیر کہا جاتا ہے، اور گدھے کے ہینگنے کی آخری آواز جو وہ اپنے پیٹ میں ہی گھماتا رہتا ہے اسے شہیق کہا جاتا ہے۔ یعنی جہنمی لوگ عذاب جہنم کے درد و الم سے کراہتے ہوئے اتنی زور زور سے اور آہستہ آہستہ پیٹ میں گھما گھما کر چیخیں ماریں گے، یوں محسوس ہوگا گویا گدھے ہینگ رہے ہوں گے۔ عذاب سے پہلے ہی انجام نظر آئے گا۔ وَوُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ بَاسِرَةٌ تَظُنُّ أَن يُفْعَلَ بِهَا فَاقِرَةٌ۔ سورہ القیامہ۔ اور کئی چہرے اس دن اداس ہوں گے، خیال کرتے ہوں گے کہ ان کے ساتھ کمر توڑ سلوک ہوگا۔ میدان محشر میں ہی اپنے اعمال کے نتائج سامنے آ جائیں گے۔ ہمہ وقت فکر دامنگیر ہوگی کہ ہائے ہمارے ساتھ کیا سلوک ہوگا۔ کفر و بدکاریوں کا انجام سامنے آ جائے گا تو معلوم ہوگا کہ انبیاء کرام کی شان میں گستاخیوں کا ہی یہ انجام ہے۔ اس وقت چیخنا، چلانا، دعائیں کرنا، التجائیں کرنا سب ہی بے سود ہوں گے۔ جہنم میں سخت سردی کا عذاب بھی ہوگا۔ جہنم میں مقصد عذاب دینا ہوگا، اسی وجہ سے سخت ٹھنڈی یخ پیپ اور سخت گرم تانبا پگھلا کر دیا جائے گا، کیونکہ جس طرح سخت گرم سے تکلیف ہوگی اسی طرح سخت سرد سے بھی تکلیف ہوگی۔ جہنم کے زیادہ طبقات میں آگ کا عذاب ہوگا، اس لیے آگ کا ذکر کثرت سے کیا گیا ہے۔
ورنہ ایک وہ طبقہ بھی ہے جو ضمحریر کہلاتا ہے، جس میں سخت سردی ہوگی، انسان کی برداشت سے جب سردی بھی بڑھ جائے تو وہ بھی عذاب علیم یعنی دردناک عذاب ہی ہوتا ہے۔ آگ کا ذکر اس لیے ہے کہ یہ زیادہ طبقات میں پائی جائے گی، گویا کہ نار سے مراد دار عقاب ہی ہے، کیونکہ وہاں اور عذاب بھی ہوں گے، جیسے زمہریر سردی کا عذاب، اور محل پگھلائی ہوئی دھات کا عذاب، اور زری آگ کے کانٹوں کا عذاب بھی ہوگا۔ انسان کو چاہیے کہ دنیا میں نیک اعمال کرے، برائیوں سے اجتناب کرے، عظمت انبیاء کرام اور بالخصوص مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانے، آپ کی محبت کو سینہ میں جان گزیر کرے، اور اولیاء کرام کی شان کو سمجھے، دین حق پر قائم رہے، موت یاد رکھے، جنت و دوزخ کو مد نظر رکھے، رب تعالیٰ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کا طالب رہے، بس یہی کامیابی کا راستہ ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور میرے آباء و اجداد اور میرے اہل و عیال اور میرے اساتذہ کرام اور میرے رفقا کرام کو جنت الفردوس عطا فرمائے، دوزخ سے محفوظ فرمائے، عذاب قبر سے بچائے، دین حق اور محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر قائم و دائم رکھے، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جس نے مجھے یہ توفیق عطا فرمائی کہ میں نے برادرم قاری محمد آصف صاحب قادری اور برادرم قاری محمد عارف صاحب قادری کے ارشاد پر باوجود عدیم الفرصت ہونے کے کتاب کی 3 ماہ 20 دن میں تکمیل کر لی۔ اللہ تعالیٰ اس میری کاوش اور قادری برادران کی مالک حق کی خدمت کو قبول فرمائے۔ قادری برادران اور ان کے پیر و مرشد، پیر طریقت، رہبر شریعت حضرت علامہ شاہ تراب الحق صاحب کا سایہ تا دیر ہمارے سروں پر قائم رکھے، آمین ثم آمین۔ الاختتام بفضل تعالی 4 دسمبر 1994۔ حافظ عبدالرزاق بہترالوی خطاروی۔ یہ کتاب ختم ہو گئی الحمدللہ۔ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے مجھے توفیق دی کہ میں اس کتاب کو پڑھ پایا۔ مجھے خود پڑھ کے بہت اچھا لگا، بہت سی چیزیں سیکھنے کو ملیں، بہت سی چیزیں درست ہوئیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم سیدھے راستے پر چلیں۔ پھر انشاءاللہ اگلی کتاب شروع کریں گے تو ملاقات ہوگی، بہت جلد اگلی بک شروع کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور اس کو اور شیئر کریں، شیئر کرنے سے آپ کو بھی ثواب ملے گا۔ میں پہلے بھی بہت دفعہ بتا چکا ہوں کہ مجھے اس کے سبسکرائب ہونے سے جو ارننگ کا کوئی نہیں ہے، کیونکہ وہ ویسے بھی بہت مشکل ہے۔ آپ کو بھی پتہ ہے کہ آج کل الٹی سیدھی چیزیں تو بہت چل جاتی ہیں، ایسی چیزوں کے چلنے میں سالوں لگتے ہیں، اور وہ سالوں میں بھی اگر کوئی، مجھے نہیں لگتا کہ کچھ اس کا ہو سکتا ہے، اور اگر ہوا بھی تو وہ اللہ کی راہ میں انشاءاللہ جائے گا۔ لیکن سب سے جو اہم بات ہے وہ لوگوں کی اصلاح کرنا ہے۔ ہمیں اپنی اصلاح کی بہت سخت ضرورت ہے۔ جو حال اس وقت ہوا ہے، غلط صحیح کی تمیز ختم ہو چکی ہے۔ سوشل میڈیا پہ دیکھ کے صاف پتہ چلتا ہے کہ غلط زیادہ چل رہا ہے اور صحیح کے اوپر تنقید ہو رہی ہے، بجائے اس کے غلط پہ تنقید ہو، صحیح پہ تنقید ہو رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، اپنا اگلی نسلوں کو سیدھے راستے کی طرف لانے کی ایک کوشش ہے کہ ایسی کتابوں کو میں ڈیجیٹل کر رہا ہوں، تاکہ ڈیجیٹل پہ جہاں دوسرا مواد مل رہا ہے وہاں یہ چیز بھی ملنی چاہیے۔ اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔